अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज काजी फायज ईसा की गेम मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई है, यानी काजी साहब माजी का ईसा बन गए हैं। वैसे तो टेक्निकली सुप्रीम कोर्ट का कंट्रोल उसी दिन काजी साहब ने जस्टिस मंसूर अली शाह को दे दिया था जिस दिन मखसूस नशिस्तों वाले केस का मुख्तसर फैसला काजी साहब ने मंसूर अली शाह से पढ़वाया था, लेकिन आज से काजी साहब को सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस के तौर पर नहीं देखा जाएगा, सिर्फ एक जज की हैसियत से काजी साहब को देखा जाएगा। काजी साहब के सबसे करीबी दो जजेस ने बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है सुप्रीम कोर्ट के। वो 8 जजेस जिन्होंने मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला तहरीक इंसाफ के हक में सुनाया था, आज उन 8 जजेस को एक और बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। काजी साहब को बदतरीन शिकस्त हुई है। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर का ग्रुप एक दफ़ा फिर फतह याब हुआ है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन कराम, काजी साहब हार गए हैं, सिर्फ हारे नहीं, उनको बदतरीन शिकस्त हुई है। सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को यह फैसला सुनाया था कि मखसूस नशिस्तें पीटीआई को दी जाएं। सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस यानी 8 जजेस की यह राय थी कि यह तमाम तर सीटें पीटीआई का हक हैं। 2 जजेस ने पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर मनोअन अमल किया था, यानी पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर यह फैसला दिया था कि ये सीटें तहरीक इंसाफ को नहीं मिलनी चाहिए, हुक्मरान इत्तेहाद को मिलनी चाहिए। जबकि 2 जजेस ऐसे थे जिन्होंने उस मुख्तसर फैसले के अंदर एक लफ्ज़ भी ऐड नहीं किया, हू बहू वही फैसला जो पेशावर हाई कोर्ट का था उसको कॉपी पेस्ट करके अपना मुख्तसर फैसला सुना दिया था। 3 जजेस ऐसे थे जिनका यह मानना था कि ये सीटें ना पीटीआई को मिलनी चाहिए ना हुक्मरान इत्तेहाद को। वो जो 2 जजेस थे, जिन 2 जजेस में अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अफगान थे, इन 2 जजेस के बारे में पूरा पाकिस्तान जानता है, एक अदालती रिपोर्टर जानता है, सुप्रीम कोर्ट का अमला जानता है कि ये 2 जजेस ऐसे हैं जिनको काजी साहब अगर कहेंगे दिन है तो ये कहेंगे दिन है, अगर काजी साहब कहेंगे रात है तो ये कहेंगे रात है। इन 2 जजेस में अमीनुद्दीन खान और नईम अख्तर अफगान है। अब सब लोगों को पता है कि जब सुप्रीम कोर्ट का ये मुख्तसर फैसला आया उसके बाद से लेकर अब तक काजी साहब में एक बेचैनी है कि किसी तरह इस केस का तफसीली फैसला फौरन जारी किया जाए, क्योंकि नून लीग ने नजर सानी दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में इस फैसले के खिलाफ दायर कर दी है और वह नजर सानी दरख्वास्त तब तक सुनी नहीं जा सकती जब तक इस केस का तफसीली फैसला जारी ना हो। इसी वजह से काजी साहब और उनके करीबी जजेस में यह बेचैनी बढ़ती जा रही है कि जल्द से जल्द सुप्रीम कोर्ट इसका तफसीली फैसला जारी करे और नून लीग की नजर सानी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर करके ये फैसला रिवर्ट किया जाए, नून लीग के हक में सुनाया जाए, नून लीग आईनी तरामीम करे और काजी साहब को एक्सटेंशन मिल जाए। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वो 8 तगड़े जजेस जिन्होंने तहरीक इंसाफ को सीटें देने का फैसला दिया था, वो तमाम तर सूरत हाल को भांप रहे थे। असम्बली के अंदर जिस किस्म की करारदादें इस फैसले की राह में रुकावट खड़ी करने के लिए की जा रही थी, शहबाज हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद ना करने का जो प्लान बना रही थी, सुप्रीम कोर्ट के वो 8 जजेस सूरत हाल का बगौर जायजा ले रहे थे। और मैंने इस पर मुकम्मल कुछ दिन पहले वीलॉग्स में बताया कि वो 8 जजेस आपस में राब्ते में हैं। उनकी जानिब से तफसीली फैसले में जो सरप्राइज दिया जाएगा वो किसी के वहम गुमान में नहीं होगा। अब चूंकि बेचैनी बढ़ रही है तो सुप्रीम कोर्ट के वो 2 जजेस जिनके बारे में कहा जाता है कि ये 2 जजेस काजी साहब की मर्जी के बगैर एक लफ्ज नहीं लिखते, उन 2 जजेस ने अपना इख्तलाफी नोट लिख दिया, यानी जो मुख्तसर फैसला उन्होंने 12 जुलाई को सुनाया था उस मुख्तसर फैसले का तफसीली इख्तलाफी नोट उन्होंने जारी कर दिया है। हैरान कुन बात यह है कि उन्होंने अपने इख्तलाफी नोट में अपने मुख्तसर फैसले का हवाला नहीं दिया। उन्होंने जो मुख्तसर फैसला दिया कि पीटीआई को मखसूस नशिस्तें नहीं मिलनी चाहिए, पेशावर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद क्यों होना चाहिए, उसका जवाब पेश नहीं किया। उन्होंने सारा गुस्सा उन 29 सफ़ात पर मुश्तमिल इख्तलाफी नोट में उन जजेस पर निकाला जिन जजेस ने पीटीआई को मखसूस नशिस्तें देने का फैसला किया था। यानी 2 जजेस का ये ख्याल है कि 8 जजेस ने आइन के मावरा पीटीआई को सीटें दी, यानी 2 जजेस ये समझते हैं कि हम ठीक हैं, जबकि 8 जजेस जिन्होंने वही कानून और आइन पढ़ा उन 8 जजेस ने आइन और कानून के मुताबिक फैसला नहीं दिया, हम 2 लोगों ने आइन और कानून के मुताबिक फैसला दिया। आप हैरान हो जाएंगे ये सुनकर कि इन 2 जजेस ने अपने मुख्तसर फैसले में रियासत को यह भी कह दिया कि आप पाबंद नहीं हैं सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने का। यानी
پاکستان کی عدالتی تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز پارلیمنٹ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ سپریم کورٹ کا فیصلہ نہ مانیں، یہ فیصلہ آئین اور قانون کے خلاف ہے۔ پاکستان کی عدالتی تاریخ میں اس قسم کی آپ کو مثال نہیں ملتی ہوگی۔ میں نے کیوں کہا کہ قاضی صاحب کی گیم ختم ہو چکی ہے، قاضی صاحب ماضی کا حصہ بن چکے ہیں، سپریم کورٹ کا کنٹرول جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے سنبھال لیا ہے۔ یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ قاضی صاحب صرف ہارے نہیں ہیں، ان کو بدترین شکست ہوئی ہے۔ اب مختصر فیصلے کے اندر تو انہوں نے اپنا کوئی جملہ نہیں لکھا تھا، پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو منوعن انہوں نے چھاپ دیا تھا، لیکن آج جو اختلافی نوٹ لکھا اس کے اندر ان دو جج صاحبان نے کیا لکھا؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے سارا غصہ اکثریتی ججز پر نکال دیا۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ یہ اپنے فیصلے میں جو کچھ مرضی لکھتے جائیں، یہ جو مرضی قیامت برپا کر دیں، اصل فیصلہ سپریم کورٹ کے اکثریتی ججز کا ہی ہے اور اسی پر عمل درآمد ہوگا، سو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال یہ ججز لکھتے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے پر کوئی سکم موجود نہیں ہے۔ پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے سنی اتحاد کونسل کی اپیلوں کو مسترد کرنے کا فیصلہ درست تھا۔ الیکشن کمیشن نے آئین اور قانون کی روشنی میں یہ سیٹیں دیگر سیاسی جماعتوں کو تقسیم کی۔ اب آپ اندازہ کریں کہ سپریم کورٹ کے 11 ججز بشمول قاضی صاحب، جمال خان مندوخیل، یعنی تمام ججز ایک بات پر متفق ہیں کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے 13 جنوری کے فیصلے کی غلط تشریح کی۔ یعنی 13 جنوری کو جو سپریم کورٹ نے پی ٹی آئی سے بلے کا انتخابی نشان چھینا تھا، 11 ججز اس بات پر متفق ہیں کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی غلط تشریح کی۔ 2 جج صاحبان کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے آئین اور قانون کے مطابق بالکل صحیح فیصلہ دیا کہ پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں ملنی چاہیے۔ میں حیران ہوں ان 2 ججز کا 29 صفحات پر مشتمل یہ فیصلہ دیکھ کر کہ ان 2 ججز نے کون سا قانون پڑھا ہے، کیا 11 ججز غلط ہیں، یہ 2 ججز ٹھیک ہیں؟ یعنی آپ اندازہ کریں کہ 2 ججز سمجھتے ہیں کہ ہمارے تمام تر جو 11 سینئر ججز ہیں جو سپریم کورٹ کا حصہ ہیں، جنہوں نے وہی قانون وہی کتابیں پڑھی، لیکن ان 2 ججز کا خیال ہے کہ الیکشن کمشنر نے بالکل ٹھیک کام کیا۔ ان 11 ججز کی سوچ بچار سب کچھ غلط ہے۔ بہرحال سپریم کورٹ کے ان 2 ججز نے یہ بھی لکھا کہ ریاست کے آئینی ادارے آئین کے خلاف عدالت کا کوئی فیصلہ ماننے کے پابند نہیں ہیں۔ اب اپنے اختلافی نوٹ میں انہوں نے ایک اور بات کی جس سے تمام تر چیزیں واضح ہو جاتی ہیں کہ کیسے قاضی صاحب اور ان کے گروپ میں ایک بے چینی پائی جا رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے 8 ججز تفصیلی فیصلہ کیوں جاری نہیں کر رہے۔ اپنے اختلافی نوٹ میں ان 2 ججوں نے لکھا کہ کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری نہیں کر رہا، اس وجہ سے شکوک و شبہات بڑھتے جا رہے ہیں، اس وجہ سے اس مختصر فیصلے کی کریڈیبلٹی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز کو چاہیے فوری طور پر اس کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کریں تاکہ وہ تمام ججز جنہوں نے اپنے اختلافی نوٹ لکھنے ہیں وہ تفصیلی فیصلے کو دیکھتے ہوئے اپنے مختصر فیصلے کا جواز پیش کر سکیں۔ اب میرا ایک سوال ہے یہاں پر سپریم کورٹ کے ان دونوں ججوں سے کہ 26 مارچ 2024 سپریم کورٹ کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے خط لکھا۔ اس خط کے اندر سپریم کورٹ کو یہ بتایا گیا کہ ہمارے اوپر دباؤ ہے۔ ایک جج نے تمام تر ثبوت سپریم جوڈیشل کونسل میں قاضی صاحب کو بھیجے کہ ہمیں اس طریقے سے پریشرائز کیا جا رہا ہے، ہم آئین اور قانون کے مطابق فیصلے نہیں دے پا رہے، سپریم کورٹ ہماری مدد کرے۔ اب 26 مارچ کو لکھا تھا، آج 4 اگست ہے، پھر 6 جون کو نیب کالعدم ترامیم کالعدم کیس کا فیصلہ محفوظ ہوا۔ آج تقریباً 2 مہینے ہو گئے اس کیس کا فیصلہ بھی نہیں سنایا گیا۔ پھر فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کا فیصلہ کتنے دن سے محفوظ پڑا ہے، اس کیس کا فیصلہ نہیں سنایا جا رہا۔ لیکن سپریم کورٹ میں قاضی گروپ یہ سمجھتا ہے کہ تمام فیصلے مؤخر کر دیے جائیں، تمام کیسز پینڈنگ کر دیے جائیں، سب سے پہلے 12 جولائی والے مختصر فیصلے کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا جائے، کیونکہ اس فیصلے کا ڈائریکٹ تعلق قاضی صاحب کی مدت ملازمت میں توسیع سے ہے۔ اگر سپریم کورٹ کے ججز واقعی یہ سمجھتے ہیں کہ کسی کیس کا مختصر فیصلہ جاری ہونے کے فوراً بعد تفصیلی فیصلہ جاری کرنا سپریم کورٹ کے ججز کی ذمہ داری ہے، تو 26 مارچ کو جو خط لکھا تھا سپریم جوڈیشل کونسل کو اسلام آباد کے ججز نے، اس پر کیوں آنکھیں بند ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کی؟ 6 جون کو نیب ترامیم کالعدم کیس کا فیصلہ محفوظ ہوا، آج تک کیوں نہیں سنایا جا سکا؟ کیونکہ ان کیسز کا ڈائریکٹ تعلق قاضی صاحب کی ایکسٹینشن سے نہیں ہے۔ قاضی صاحب ہر صورت ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے، لیکن قاضی صاحب کے 2 ججز نے مختصر فیصلے پر اختلافی نوٹ لکھ کر ایک بہت بڑا بلنڈر کر دیا۔ اب آپ انتظار کریں سپریم کورٹ کے ان 8 دلیر آئین پسند آزاد ججز کے تفصیلی فیصلے کا۔ جس دن وہ تفصیلی فیصلہ سامنے آئے گا
मैं आपको लिख कर दे सकता हूं कि बुनियादें हिल जाएंगी, बड़े बड़े लोगों की दौड़ें लगेंगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वो 8 जजेस जिसमें मंसूर अली शाह और जस्टिस अतर मिनल्ला, आयशा मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस याहिया अफरीदी हैं, ये वो तमाम जजेस देख रहे हैं कि इस टाइम सुप्रीम कोर्ट के फैसले की राह में रुकावटें कौन कौन खड़ी कर रहा है। अब ये 2 जजेस एक्सपोज हो गए हैं। वैसे तो इनके हवाले से पहले दिन से सबको पता है कि ये काजी साहब के करीबी हैं। सुप्रीम कोर्ट में अगर किसी जज को काजी साहब के सबसे करीबी समझा जाता है तो वो यही 2 जजेस हैं, लेकिन आज इन 2 जजेस ने इख्तलाफी नोट में अपनी बेचैनी शो करके 8 जजेस के अक्सरियती फैसले पर गुस्से का इजहार करके, मायूसी का इजहार करके इस फैसले को कोस कर ये साबित किया कि काजी साहब हारे नहीं हैं, उन्हें बदतरीन शिकस्त हुई है, गेम काजी साहब की ओवर हो चुकी है। इसलिए मैंने कहा कि मंसूर अली शाह और मुनीब अख्तर का ग्रुप आज जीत गया है, फतह याब हो गया है। बहरहाल काजी साहब का दौर पाकिस्तान के अदालती तारीख में स्याह बाब के तौर पर याद रखा जाएगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।